बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद सलातुम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीअना यौमल जज़ा। आमिल कोर्स यूट्यूब चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सैयद नज़ीरुद्दीन नूरी शाह क़ादरी आमिल कोर्स यूट्यूब चैनल में आप सबका बहुत बहुत खैर मक़दम करता हूँ और मेरे सब्सक्राइबरों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। दोस्तों, आज का मौजू नक्शा आतिशी के ताल्लुक़ से है। तावीज़ात चार क़स्म के होते हैं: आतिशी, आबी, बादी, खाकी, ये चार क़स्म के तावीज़ात हैं। दोस्तों, आज तावीज़ आतिशी के ताल्लुक़ से यानी नक्शा आतिशी के ताल्लुक़ से आज का वीडियो होगा, क्योंकि रूहानियत व अमलियात के मैदान में इल्मुल आदात का सीखना बहुत ज़रूरी है। इस लिहाज से आमिल बनने के शौकीन के लिए यह वीडियो अक्सर मैं बनाता हूँ। अगर आप लोगों को आमिल बनने का शौक़ है तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल वाली घंटी और आल वाली घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारे अपलोड होने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आकर पहुंचता रहे। दोस्तों, इस चैनल के ज़रिए से मैं बाआसान आमिल बनने का रास्ता सिखाऊंगा। ज़रूर हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लो और वीडियो शेयर करो, लाइक करो। चलते हैं वीडियो में नक्शा आतिशी कैसा बनाते हैं। अक्सर ये नक्शा आतिशी अदावत के लिए काम में लाया जाता है, अदावत के काम में इस्तेमाल किया जाता है। दो शख्सों के दरमियान अदावत डालना, दुश्मनी पैदा करना, अक्सर ये नक्शे से एक काम लिया जाता है। जायज़ तरीक़े में इससे काम लिया जाता है। नाजायज़ तरीक़ों से बचते रहें, अल्लाह से पनाह मांगें। पैसों के लालच के लिए हरगिज़ इसे काम न लिए। दोस्तों, ये नक्शा आग में डाला जाता है या आग में जलाया जाता है या आग के नीचे दफन किया जाता है। ये नक्शा लिखते वक्त मशरिक़ की तरफ मुँह करके लिखते हैं। कड़वी चीज़ का इस्तेमाल करते हैं लिखने में, कड़वी स्याही का या काली स्याही का इस्तेमाल करते हैं इसे लिखने के लिए, और काले कपड़े में पैक करके आग के नीचे दफन करते हैं या चूल्हे के बाजू भी दफन करते हैं। अगर आग में या चूल्हे में दफन करना मुमकिन ना हो तो एक बड़ी हांडी में थोड़ी सी राख भर दें और दरमियान में नक्शा रख दें, फिर ऊपर राख भर दें या मिट्टी भर दें, उसे चूल्हे पे चढ़ा दें और जलाते रहें नीचे से। आज के दौर में गैस के चूल्हों का अक्सर जगह गैस के चूल्हे पाए जाते हैं, इसीलिए ऐसे मिट्टी के चूल्हे में जलाना या मिट्टी के चूल्हे के नीचे गाड़ना नामुमकिन है। अक्सर गैस के चूल्हे से भी काम लिया जाता है। चलिए दोस्तों, नक्शे में चलते हैं। दोस्तों, अब दो शख्सों के दरमियान अदावत डालना है, जुदाई डालना है, यानी अल्लाह पनाह दे ऐसे कामों से। फिर भी एक मिसाल के तौर पर मैं बताता हूँ। एक शख्स जिसका नाम अमीन है और वो शख्स ने एक औरत, उस औरत का नाम नईम है, गलत ताल्लुक़ रख लिया यानी अफेयर चलता है, दोनों का नाजायज़ ताल्लुक़ है। ऐसा हाल में घर वाले परेशान, दोस्त खरबत परेशान, ख़ानदान वाले परेशान। इस हालत में इन दोनों के दरमियान अदावत डालना, जुदाई डालना जायज़ है। अब चलिए इसका तरीक़ा देखेंगे। अब बंदे का नाम अमीन, वो बंदा जिस औरत से ताल्लुक़ रखा है बंदी से, उस बंदी का नाम नाइम। बंदे के माँ का नाम ज़ैनब, बंदी के माँ का नाम मरियम। मैंने पहले से इनके आदाद निकाल लिया है। अमीन अलिफ मीम या नून अमीन, ज़ैनब ज़े या नून बा ज़ैनब।
اور نعیم نون عین یا میم نعیم، مریم اس کی ماں کا نام، میم را یا میم مریم، الف کا 1، میم کا 40، یا کا 10، نون کا 50، زے کا 7، یا کا 10، نون کا 50، با کا 2، کل اعداد 170 ہوئے، اور بندی اور اس کے ماں کا نام، اس کے اعداد نون کے 50، عین کے 70، یا کا 10، میم کا 40، نون کا 40، میم کا 40، میم کا 40، را کا 200، یا کا 10، میم کا 40، کل اعداد اس کے 460 ہوئے۔ اور اس میں عداوت کے اس نقشے میں عداوت کے لیے اسم یا وہابوں کو شامل کرنا ضروری ہے، محبت کے لیے یا ودود شامل کرنا، اور شادی وغیرہ کے لیے یا لطیف شامل کرتے ہیں۔ آج ہم نقشہ عداوت کے لیے اسم یا وہابوں کا استعمال کریں گے۔ وہابوں کے عدد واو کے 6، ہا کا 5، الف کا 1، با کا 2، کل 14 حروف ہیں۔ اب بندہ اور بندی کے نام کے اعداد 170، عورت اس کی ماں کے نام کے اعداد 460، اسم یا وہابوں کے اعداد 14، کل ملا کر 644 ہوئے۔ اور اس میں حسب معمول کے 30 گھٹانا پڑتا ہے، کیونکہ نقشہ مربع ہے 4 خانوں والا، اس لیے 4 سے تقسیم کرتے ہیں اور اسے 30 گھٹانا پڑتا ہے۔ اب 30 گھٹائیں تو 614 ہوئے۔ اب 614 کو 4 سے تقسیم کریں گے، 614 اعداد کو پورے کل اعداد 614 ہوئے۔ اب 614 کو 4 سے تقسیم کریں گے۔ 4 سے تقسیم کرنے کا معنی یہ ہے کہ نقشہ مربع میں 4 خانے ہوتے ہیں، اس لیے اسے 4 سے تقسیم کیا جاتا ہے۔ نقشہ مثلث میں 3 خانے ہوتے ہیں، وہ 3 سے تقسیم کیا جاتا ہے۔ اب 4 سے تقسیم کریں گے۔ اب 6 میں کتنے 4 ہیں؟ 1 4، 1 4 4، 4 کو یہاں ڈالیں گے، 1 یہاں ڈالیں گے۔ اب 6 میں 4 گھٹائیں گے تو 2 بچا باقی، 2 یہاں ڈالیں گے۔ اب یہاں کا 1 یہاں اتاریں گے۔ اب ہوا 21۔ اب 21 میں کتنے 4؟ 5 4 ہیں، 5 یہاں ڈالیں گے، اور 5 4 20 یہاں ڈالیں گے۔ اب 20 میں کتنے 4 ہیں؟ 5 4 5 4 20 ہم نے ڈال لیا۔ اب 21 میں 20 کو گھٹائیں گے تو بچا 1، بچا 1 باقی 1۔ اب یہاں کے 4 یہاں اتاریں گے، یہاں لے کر آئیں گے، 4 14 ہوئے۔ 14 میں کتنے 4 ہیں؟ 3 4، 3 کو یہاں ڈالیں گے، 3 4 12 یہاں ڈالیں گے۔ اب 14 میں 12 گھٹائیں گے تو بچا 2، بچا 2۔ اب اس 2 کو عدد تقسیم کہتے ہیں، عدد تقسیم کہتے ہیں 2 نمبر کو، جو بھی حاصل عدد بچتا ہے اسے عدد تقسیم کہتے ہیں، اور اسے عدد کسر کہتے ہیں۔ معاف کرنا، غلطی ہو گئی، اس کو عدد کسر کہتے ہیں، عدد کسر کہتے ہیں۔ باقی 2 بچا۔ اب تقسیم کے اعداد 153، اس کو عدد تقسیم کہتے ہیں، عدد تقسیم کہتے ہیں۔ اب دوستو یہ رہا تقسیم کے اعداد نقشہ پر کرنے کا طریقہ۔ ابھی نقشہ ہم پر کریں نہیں، انشاءاللہ اب نقشہ پر کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ دوستو اب یہ نوٹ کر کے رکھ لیجئے، اسکرین شاٹ کر کے رکھ لیجئے، آگے چل کر کام آئے گا۔ دوستو اب نقشہ بنائیں گے، نقشہ کیسا بناتے ہیں اور اس کا طریقہ بتاتا ہوں، دیکھ لیجئے، سیکھ لیجئے۔ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ اس چینل کے مادھیم سے میں آپ کو بآسانی کے ساتھ عامل بننے کا راستہ سکھاؤں گا۔ اس چینل کے ساتھ
ذریعے آپ بآسانی کے ساتھ عامل بن سکتے ہیں۔ دوستو آپ کو ایک بندہ بھی ایسا نہیں ملے گا جیسا میں عامل بندہ کا راستہ سکھاؤں گا ویسا سکھانے والا۔ ضرور ہمارا چینل سبسکرائب کر لیجئے گا اور ہمارے ویڈیو کو شیئر اور لائک کیجئے گا۔ دوستو نقشہ آتشی بنانے کا طریقہ، نقشہ آتشی الف آ نقشہ آتشی یہ 16 خانے والا ہوتا ہے۔ 16 خانے کے نقشے کو نقشہ مربع کہتے ہیں۔ 16 کے خانے کو نقشہ مربع کہتے ہیں۔ میں بڑے بڑے اعداد سے آپ کو سمجھاتا ہوں، سیکھ لیجئے اور خدا کے مخلوق کی خدمت کے لیے کارآمد ہے۔ دوستو 153 حاصل قسمت اعداد بچے تھے اور 2 عدد کسر بچا تھا۔ اب نقشہ پر کرنے کا طریقہ آپ کو یہاں ایک ڈیمو دکھا دیتا ہوں، یاد رکھ لو۔ خانے پر کرنے کا یہ طریقہ ہوتا ہے، اسی ترتیب سے خانے پر کیے جاتے ہیں۔ 1واں خانہ، 2واں خانہ، 3واں خانہ، 4واں خانہ، 5واں خانہ، 6واں خانہ۔ 5واں خانہ کسر والا ہوتا ہے۔ 7واں خانہ، 8واں خانہ، 9واں خانہ کسر والا ہوتا ہے۔ 10واں خانہ، 11واں خانہ، 12واں خانہ، 13واں خانہ کسر والا ہوتا ہے۔ 14واں خانہ، 15واں خانہ، 16واں خانہ۔ دوستو اگر 1 بچیں گا تو 13واں خانہ میں 1 بڑھائیں گے، 13 کے بجائے 14 ڈالیں گے۔ اگر 2 بچا 9ویں خانے میں 1 بڑھائیں گے، کسر کہا جاتا ہے۔ اگر 3 بچا 5ویں خانے میں 1 بڑھائیں گے۔ اب چلتے ہیں نقشے کی طرف۔ نقشہ مربع، نقشہ آتشی عداوت کے لیے اکثر کام آتا ہے، جدائی کے لیے کام آتا ہے، 2 شخصوں کے درمیان جدائی یا دشمنی ڈالنے کے لیے۔ دوستو 153 154 155 156 157 158 159 160 162 163۔ میں نے 159 60 61 کے بجائے 62 یعنی 1 بڑھا لیا۔ یہ 9 والا خانہ یہاں کسر دیا جاتا ہے، جسے 1 بڑھاتے ہیں اسے کسر کہا جاتا ہے۔ 63 164 165 166 167 168 169۔ یہ رہا نقشہ آتشی۔ اب 786 یہاں ڈال لیں گے۔
अगर गैर मुस्लिम को देना रहा तो मुस्लिमों को देना रहा तो मुसलमानों के लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख लेंगे। अब नीचे मतलब लिखेंगे यहाँ पर, या अल्लाह अमीन बिन ज़ैनब और नईम बिन मरियम इन दोनों के दरमियान अदावत हो जाए बिहक़ी या वहाबू। ये रहा नक्शा अदावत, नक्शा आतिशी। ये सही नक्शा बनाने का तरीक़ा। अब इसे क्या करेंगे, काले कपड़े में पैक करेंगे, स्याह कपड़े में पैक करके चूल्हे के नीचे गाड़ेंगे या आग के नीचे गाड़ेंगे या आग में जलाएंगे, कैसा भी इस्तेमाल किया जाता है। इसे लिखते वक्त मशरिक़ की तरफ मुँह करके लिखेंगे और काली स्याही में लिखेंगे। अगर काली स्याही दस्तयाब ना हो तो काला इंक पेन में लिखेंगे, और पेपर में भी लिखा जाता है या लोहे पे भी लिखा जाता है। लोहे पे लिख के भी इसे काले कपड़े में पैक करके दफन किया जाता है। दोस्तों, यह रहा आज का सबक, आमिल बनने का आसान तरीक़ा। दूसरी हमारी वीडियो नक्शा आबादी के ताल्लुक़ से होगी। हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करो, ज़रूर से ज़रूर शेयर और लाइक करो। कमेंट्स में आप सवाल कर सकते हैं, आपके कुछ भी डाउट हो सके तो। दोस्तों, तब तक हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप बआसानी के साथ आमिल बन सकते हैं हमारे चैनल के ज़रिए से। आइंदे वीडियो तक सैयद नज़ीर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।